मौलाना सैयद हसन रज़ा नकवी। कोई भी इस्लामी मसला पूछने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें। 031353055123। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सामीन मोहतरम, आज 19 माह रमज़ान की शब है। ज़रबत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। आज मैं आपको इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का एक मौजज़ा बताना चाहता हूँ, और ये रहती दुनिया तक लोगों के लिए एक इबरत है। इमाम अपने सहाबी जनाबे सलमान के साथ एक कब्रिस्तान से गुजर हुआ, और जैसे ही एक कब्र के पास पहुँचे, अमीरुल मोमिनीन ने जनाबे सलमान से कहा, है सलमान, जानते हो कब्र के हालात के बारे में? जनाब सलमान कहते हैं, नहीं मौला, मैं नहीं जानता। इमाम फरमाते हैं, सलमान, मैं बता दूं या तुझे तेरी आंखों से दिखा दूं? जनाब सलमान कहते हैं कि मौला, आप अगर बता भी देंगे तो वो भी मेरे लिए बेहतर होगा, लेकिन अगर आप मुझे दिखा दें तो मेरे ईमान में मज़ीद इजाफा हो जाएगा। इमाम कब्र को ठोकर मारते हैं और कहते हैं, तुम बिइज़्निल्लाह, ऐ बंदा खुदा, उठ अल्लाह के हुक्म से। कब्र फटती है, ये शख्स बाहर आता है। इमाम सवाल करते हैं, ऐ बंदा खुदा, ज़रा बता ये कैसे यहाँ तक पहुँचा है? ये बताना शुरू करता है और कहता है कि मैं बिस्तर बीमारी पर दराज था कि मैं क्या देखता हूँ कि आसमान के अंदर मुझे एक चीज़ नज़र आती है, एक शख्स नज़र आता है जो बहुत ज़्यादा हौलनाक थी। मुझे डर लगा। मैंने उससे कहा, ऐ बंदा खुदा, मैं पहले बीमार हूँ, मुझे क्यों डरा रहा है? तो वो मुझसे कहता है कि मैं मलकल मौत हूँ। तो ये पूछता है, किस लिए आया है? कहता है कि मैं तेरी रूह को कब्ज़ करने के लिए आया हूँ। तो ये शख्स कहता है कि कहाँ से शुरू करेगा? तो मलकल मौत कहता है कि मैं तेरे रूह को तेरे पाँव की तरफ से निकालना शुरू करूँगा। जैसे ही इस शख्स की रूह को निकालना शुरू किया, ये शख्स कहता है कि मुझे ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे मेरे जिस्म के ऊपर तलवारें और छुरियों से वार किया जा रहा है। मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही थी। अब मेरी रूह मेरे सीने तक निकल चुकी थी। अब जब गर्दन की बारी आई और मेरी रूह गर्दन से सर की तरफ से बाहर निकली, तो ये शख्स कहता है कि वो तकलीफ़ जो मुझे हुई थी, वो तकलीफ़ मुझे आज तक याद है। ये शख्स कहता है कि मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाता हूँ। मेरे अजीज़ व अकारिब आते हैं, मुझ पर रोते हैं, गिरिया करते हैं, मैं चीखता हूँ, चिल्लाता हूँ, मुझे जवाब देने वाला कोई नहीं होता। मेरी मैयत को उठाया जाता है, मुझे गुस्ल के लिए लाया जाता है, मुझे उस तख्ते पर लिटा दिया जाता है कि जहाँ पर मुझे गुस्ल देना था। अब जब मुझे गुस्ल देना शुरू किया है तो वो पानी के जो गुस्ल के लिए मेरे जिस्म पे डाला जा रहा था, मुझे ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे आसमान से पत्थर गिर रहे हैं। मेरे जिस्म की हालत बहुत नाजुक थी, मैं उसे बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। अब ये कहता है कि मेरा गुस्ल हो गया, मुझे कफन पहना दिया गया, मेरा जनाजा उठा कर निकले। मेरा आखिरी वो दीदार घर का था कि मैं अपने घर को अलविदा कह रहा था। अब मैं जैसे ही मेरी मैयत को लेकर कब्रिस्तान आते हैं, मेरा जनाजा पढ़ते हैं। जनाजे के बाद मुझे कब्रिस्तान ले जाया जाता है, मेरी कब्र के करीब ले जाते हैं, मुझे कब्र में उतारते हैं। तो जैसे ही मुझे कब्र में उतारा जा रहा था, मुझे ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे
مجھے آسمان سے زمین پر گرا دیا گیا ہے۔ میری حالت بہت خراب تھی، میں چیخ رہا تھا، چلا رہا تھا، لیکن میری کوئی بات سننے والا نہ تھا۔ اب میری قبر کو بند کر دیا گیا۔ اب میں کیا دیکھتا ہوں میری قبر کے اندر کہ ہولناکی ہے، تاریخی ہے۔ کچھ ہی لمحے کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ دائیں طرف سے ایک روشنی نمودار ہوتی ہے، پھر دیکھتا ہوں کہ بائیں طرف سے بھی ایک روشنی نمودار ہوتی ہے، پھر دیکھتا ہوں پاؤں کی طرف سے بھی ایک روشنی نمودار ہوتی ہے، پھر دیکھتا ہوں اپنے سر کی طرف سے بھی ایک روشنی نمودار ہوتی ہے۔ تو میں اپنے دائیں طرف والے سے پوچھتا ہوں اس روشنی سے کہ بتا کہ یہ کیسی روشنی ہے؟ تو وہ یہ روشنی کہتی ہے کہ جو تو نے دنیا میں رہ کر اللہ کی عبادت کی تھی، نماز جو تجھ پر اللہ نے واجب کی تھی، وہ جو نمازیں تو نے پڑھی تھی، اللہ نے ان تمام نمازوں کو جمع کیا ہے، جمع کر کے ایک نور بنایا ہے۔ فرمایا کہ جو تیرے دائیں طرف سے عذاب آئے گا میں اسے بچاؤں گا۔ اب بائیں طرف کی نور کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اے نور بتا کہ تو کیسا نور ہے؟ وہ کہتا ہے کہ جو اللہ نے تجھ پر ماہ رمضان کے روزے فرض کیے تھے، جو تو نے عبادتیں کی تھی، اللہ رب العزت نے ایک نور بنایا ہے، جو تیرے بائیں طرف سے عذاب آئے گا میں اسے بچاؤں گا۔ اب ایک مرتبہ اپنے پاؤں کی طرف نگاہ دوڑاتا ہے تو وہاں دیکھتا ہے کہ وہاں پر بھی ایک نور موجود ہے۔ تو کہتا ہے کہ بتا کہ تو کیسا نور ہے؟ تو کہتا ہے کہ تو نے دنیا میں رہ کر جو لوگوں کے ساتھ اچھائی کی تھی، جو تو نے اچھا اخلاق برتا تھا، اللہ رب العزت نے ایک نور بنایا ہے کہ جو تیرے پاؤں کی طرف سے عذاب آئے گا میں اسے بچاؤں گا۔ اب ایک مرتبہ کیا دیکھتا ہے کہ اپنے سر کی طرف کہ جو تمام نور سے زیادہ روشن ہے اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور متوجہ ہونے کے بعد اس سے پوچھتا ہے نور کہ تو کیسی روشنی ہے کہ جو تمام سے زیادہ روشن ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ جو تیرے دل میں محبت علی ابن ابی طالب تھی، محبت اہل بیت تھی، اللہ نے اس محبت کو جمع کر کے ایک نور بنایا ہے کہ جو تیرے سر کی طرف سے عذاب آئے گا میں اسے بچاؤں گا۔ تو میرے محترم سامعین، اگر ہم نے اس دنیا میں رہ کر ان تمام واجبات کو ادا کیا اور ان ہستیوں سے محبت کی اور ان کی خوشیوں میں خوش نظر آئے اور ان کی غمیوں میں غم زدہ نظر آئے، تو یقیناً پروردگار عالم بھی ایسے نور ہماری قبر کے اندر پیدا کرے گا کہ جو اگر دائیں طرف سے عذاب آئے گا تو وہ اسے بچائے گا، بائیں طرف سے عذاب آئے گا تو اسے بچائے گا، پاؤں کی طرف سے عذاب آئے گا تو اسے بچائے گا، سر کی طرف سے جب عذاب آئے گا تو اسے بچائے گا۔ تو میں نے عرض کیا کہ آج امیر المومنین کی ضربت کی رات ہے، تو دعا کرتے ہیں اس کریم پروردگار عالم سے کہ وہ کریم مالک و خالق ہمیں اس رات کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرما، اور ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں اے میرے پروردگار ان کے گناہوں کو بھی معاف فرما، اور جتنے بھی افراد مومنین اس دنیا سے جا چکے ہیں کہ جنہوں نے مجھ جیسے گنہگار کے ذمہ دعائیں لگائی ہیں، اے میرے پروردگار ان کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے میرے پروردگار ہمارا شمار چہردہ معصومین علیہ السلام کے ساتھ معشور فرما۔ صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔